जहाँ जहाँ भी हमें देख रहे हैं, आप सबको पीटीवी की तरफ से, हमारी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। कारी ओसामा रहमानी साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक पेश की। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, खुश रहिए। जनाब, तमाम मोमिनों, तमाम मुसलमानों को पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, सबको जुम्मा की भी बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक का आज पहला जुम्मा मुझे और आपको नसीब हुआ। नाज़रीन गिरामी, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने का हुक्म दिया गया है तमाम मुसलमानों को, और ये वो चीज़ है जो अल्लाह की ज़ात खुद करती है, यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजते हैं रब ताला। और हम सब मुसलमानों को, फ़रिश्तों को हुक्म दिया गया है कि रसूल अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजिए। नाज़रीन गिरामी, चूँकि रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है, तो इसीलिए हमें ये हुक्म है कि हम उनकी पैरवी करें और बजा लाएं उनके अहकाम, उनके तमाम अहकामात बजा लाएं। नाज़रीन गिरामी, एक बहुत ही खूबसूरत बात जो मैं यहाँ पे आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि आप जानते हैं कि वैसे तो दिन रात दरूद व सलाम भेजना बाइस रहमत, बाइस बरकत, गुनाह दफ़ा होते हैं और नेकियां बढ़ती हैं और खुदा की रहमतें नाज़िल होती, लेकिन जब आप दरूद व सलाम जुम्मे के दिन ख़ास तौर पर भेजते हैं तो एक हदीस का मफ़हूम यूँ है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कानों से ये दरूद सुनते हैं और फिर आपका नाम ले करके जवाब भी देते हैं। तो क्या ही खूबसूरत बात हो कि आज मैं और आप अपनी महफ़िलों में, अपने घरों में, हर जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजें और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जवाब भी दें और हमारे दरूद को खुद सुने भी। फिर ये भी कहा गया है, एक हदीस का मफ़हूम कुछ यूँ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार पर, आपके रोज़े पर, आपकी क़ब्र मुबारक पर दिन रात फ़रिश्ते दरूद व सलाम भेजने आते हैं और जौक दर जौक आते हैं, और जो फ़रिश्ता एक बार आके जा चुका हो फिर ता क़यामत उसकी बारी दोबारा नहीं आएगी। फिर आप देखिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र रब ताला ने कैसे बुलंद किया। नाज़रीन गिरामी, ये कहा गया कि फ़रिश्ते चांदी के वर्क पर सोने के कलम से आज के दिन आपका भेजा हुआ दरूद व सलाम लिखते हैं और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पेश होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दरूद व सलाम भेजने के फ़ज़ाइल देखिए। नाज़रीन गिरामी, एक और हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि आपके 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं एक दरूद भेजने के एवज़, एक सलाम पढ़ने के एवज़। आपकी 10 मर्तबे बुलंद किए जाते हैं उसके एवज़, यानी आप दरूद जब भेजते हैं उसके एवज़ 10 मर्तबे बुलंद किए जाते हैं और 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 रहमतें बरसती हैं आप पे। तो नाज़रीन, ये हमें आज इरादा और तहैया करना है कि हम जहाँ जहाँ मौजूद हैं, किसी भी काम में मसरूफ़ हैं, रोज़े के दिन है और आप जानते हैं कि एक नेकी करो तो उसका 70 गुना फ़ायदा है। तो आप सोचिए कि एक दरूद पढ़ेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद भेजेंगे तो उसका 70 गुना वैसे ही इजाफा हो जाएगा। चूँकि ये माह रमज़ान की कीमती घड़ियाँ हैं, ये कीमती साथ हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, हयात तैयबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात, पाक हस्ती हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है और इसकी गवाही रब ताला ने कुरान पाक में भी दी है। सूरह अहज़ाब की आयत, उसका भी तर्जुमा ये है कि ए ईमान वालो, ए मुसलमानों, तुम सब लोगों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, उनकी ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है और जो शख्स ये चाहता है कि वो रब ताला की तरफ आए, रब उससे राज़ी हो और रब उसको बख्श दे, दुनिया और आखिरत में कामयाब कर दे, तो उसको ये चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस उसवाए हसना पर अमल करें। इसी हवाले से मेरे जहन में एक वाक़या आता है। नाज़रीन गिरामी, जब हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना की बात करते हैं, खूबसूरत रवैयों की बात करते हैं, तो मैं और आप जानते हैं कि आप रहमतुल लिल आलमीन थे। नाज़रीन गिरामी, एक शख्स समामा जो कि बहुत मशहूर शख्स था अरब का, मुशरिकीन मक्का में बहुत नाम था, बहुत दौलत थी, बहुत पैसा था, बहुत मकाम और बुलंद मर्तबा था, रोबदार था, घमंड था।
کیونکہ اس کے پاس بہت پیسہ تھا، اس کے پاس بہت دولت تھی، بے شمار غلام تھے، تو کسی کو کچھ سمجھا ہی نہیں کرتا تھا. تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاذ اللہ بہت تنگ کیا کرتا تھا اور آپ کے قتل کا منصوبہ بھی بنایا کرتا تھا. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی. اور ایک مرتبہ یوں ہوا ناظرین گرامی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے تمام صحاب تو مدینہ جا چکے تھے، اور یہ سمامہ نامی شخص جو ہے چلتے چلتے راستہ بھٹک گیا اور مدینہ کے قریب آ گیا. کیونکہ وہاں پہ صحابہ پہرا دیا کرتے تھے، مسلمانوں کا ایک دستہ ہر وقت موجود ہوتا تھا کہ کوئی ایسا شخص وہاں پہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن ہے یا دین اسلام کا دشمن ہے، اگر وہاں پہ آئے تو اس کو وہیں پہ روک دیا جائے. چنانچہ اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا، یہ مسلمانوں کے قابو میں آ گیا، اس کو لایا گیا اور اس کو مسجد نبوی میں باندھ دیا گیا. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے بارے میں بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے ملنے کے لیے تشریف لائے. اب سوچئے کہ ایک شخص جو اتنا گھمنڈی، اتنا غرور والا شخص، بے بہا دولت والا، جس کو اپنے آپ پر ایک بہت غرور تھا، ایک جوان خوبصورت انسان، وہ بندھا ہوا تھا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے مجبور ہو کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے سمامہ تم جانتے ہو، دیکھ لو کہ اللہ نے کس طرح تمہیں میرے آگے پیش کر دیا. اس نے اپنے غرور بھرے انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جواب دیا کہ اگر تم مجھے قتل کرو گے تو یاد رکھنا کہ اس کا بدلہ بہت برے طریقے سے لیا جائے گا. اگر تم مجھے چھوڑ دو گے تو یہ بہت بڑا احسان ہوگا، تو ہم بہت احسان کریں گے مسلمانوں پہ. اور اگر تم لوگوں کو مال و دولت چاہیے تو جتنا تم مال و دولت چاہو گے ہم تمہیں دیں گے. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی یہ باتیں سنتے رہے. یہ تمام اصحاب سے، تمام مسلمانوں سے بہت ہی بدتمیزی سے پیش آ رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کچھ نہ کہا، خاموش رہے، اس کو دیکھتے رہے، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا اور وہاں سے چل دیے. تمام صحابہ کرام، وہاں کے تمام مسلمان کہنے لگے کہ اس قدر بدتمیزی کرنے والا شخص، اس قدر مغرور شخص، اس قدر گھمنڈی شخص جو کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کے منصوبے بنایا کرتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو قتل کیوں نہ کیا؟ بلکہ یہ کہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ اس شخص کو دودھ پلاؤ اور اس کی دودھ سے ضیافت کرو، اس کو ہرگز کچھ نہ کہنا. خیر دن گزرا، اگلے دن پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے اور سمامہ سے پوچھا، ہاں بھئی سمامہ یہ بتاؤ کیسے ہو تم؟ اس نے پھر وہی جواب دیا کہ میں، اگر تم مجھے قتل کرو گے تو ایک بہت بڑا بدلہ لیا جائے گا، اگر معاف کرو گے تو احسان ہوگا، اور اگر چاہو تو دولت لے لو. بہت سے مسلمانوں نے یہ سوچا کہ اگر اس سے ہم دولت لے لیں گے تو کچھ عرصہ کے لیے ہماری کفالت بھی ہوگی اور ہمارا مال مویشی اور جنگی جو سامان ہوتا ہے وہ بڑھ جائے گا، شاید اس سے دولت لے لی جائے. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ نہ کہا بلکہ صحابہ کو کہا کہ اس کی ضیافت کرو. تیسرے دن بھی یہی معاملہ ہوا. اس نے پھر وہی بات کی کہ اگر مجھے چھوڑو گے تو احسان ہوگا، اگر قتل کرو گے تو بدلہ لیا جائے گا، اور کتنی دولت چاہیے منہ سے نکالو، تم لوگوں کو اتنی ہی دولت ملے گی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بلایا اور کہا کہ اس کی رسیاں کھول دو اور اس کو جانے دو. تمام صحابی حیران و پریشان ہو گئے. سمامہ خود بھی حیران ہوا کہ میں تو ان کے قابو آ چکا تھا، میں نے ان کو مکہ میں اس قدر تنگ کیا، ان کی زندگی اجیرن کی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مجھے کھول دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ سمامہ تم آج سے آزاد ہو، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، نہ ہی کوئی مسلمان، کوئی اور میرا ساتھی تمہیں کچھ نہیں کہے گا، تم آزاد ہو. یہ شخص کچھ دیر کے لیے بڑھا، وہاں سے چلا گیا، اور جیسے ہی نماز کا وقت ہوا تمام لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جمع ہوئے. تو کیا دیکھتے ہیں مسلمان کے سمامہ جو ہے وہ بھی مسجد نبوی میں تشریف لا رہا ہے اور آپ کے پاس آیا اور کھڑا ہوا. سب نے کہا، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ ہم نے تو تمہیں چھوڑ دیا تھا، تم جانے کی بجائے واپس کیوں آ گئے؟ اس نے کہا، چھوڑ تو دیا مگر اپنا بنا کر. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ رویہ اس کو دین اسلام کی طرف کھینچ کے لے آیا. تمام صحابیوں نے اس کو اپنے پاس بٹھایا. سمامہ نے کہا کہ مجھے کلمہ پڑھایا جائے تاکہ میں مسلمان ہو جاؤں اور
अपना जो मुशरिक दीन है वो छोड़कर वाहिद रब ताला की इबादत शुरू करूं। और ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना ही था कि अपने जानी दुश्मन को भी इस्लाम कबूल करने पर मजबूर कर दिया। तो ये नाज़रीन गिरामी मेरे और आपके लिए एक बहुत बड़ी तालीम है कि किस तरह से हमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चल के बेहतर से बेहतर इंसान बनना है। और ये तो एक वाक़या है, आप ये देखिए कि इस तरह के बेशुमार वाक़यात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से जुड़े हुए हैं जिनका हम ज़िक्र करते रहेंगे। यहाँ पे मैं दावत देना चाहूँगा, हमारी को होस्ट हैं, पीटीवी का फेस हैं, प्लीज़